मैं आपके साथ दोस्ती करना चाहती हूँ। उसके बाद फिर दोस्ती होगी, फिर हम मिलने जुलने लग गए एक दूसरे के ये साथ। कितने अरसे पहले का वाकया? फिर उसकी लड़की ने देख लिया। उसने क्या देखा? उसने देखा था जब हम अंदर कमरे में थे, हम मिल रहे थे एक दूसरे के साथ, तो उसने देख लिया था। उसके बाद फिर उसने कॉल की मुझे कि मुझे मिलो। मैं फिर उसको मिलने चला गया। फिर मिलते जुलते रहे हैं कुछ दिन। क्या नाम है? जिशान आते हैं। करते क्या? रिक्शा चलाते हैं। शादीशुदा? नहीं, शादीशुदा नहीं हूँ। ये सब जो कुछ हुआ तुम जी। इंसान कहलाने के लायक नहीं हो। इससे पहले कि मैं सवाल पूछूं, अपनी दरिंदगी का तुम्हें अंदाजा है? अपनी जुबान से बताओ। मैंने लड़की का कत्ल किया। लड़की या बच्ची? बच्ची है। कितने साल की थी लगभग वो? वो 6-7 साल की थी। क्यों किया कत्ल? उसकी मामा पे कहने पे। उसकी माँ के कहने पे? जी। ये बात मुझे समझ नहीं आ रही। बात मैं ठीक बता रहा हूँ आप। उसकी मामा ने बोला है ना कि इसे ले जाओ। शट अप। माँ के कहने पे किया कत्ल तुमने? मामा ने बोला है कि इसे यहाँ से ले जाओ, तो मैंने कत्ल कर दिया उसका। ये बकवास तुम्हें किसने सिखाई है? बकवास किसी ने ये नहीं, सच बताओ, तुमने उसके साथ जो किया? उसके साथ मैंने और कुछ भी नहीं किया, सिर्फ उसका कत्ल किया है मैंने। फ़ोन से बात शुरू हुई है। मैं उनके खावन के साथ काम पे जाता था, तो उसने नंबर अपने खावन से मोबाइल से लिया है। तो उसने बात की थी हमारे साथ, कॉल की थी मुझे कि जो हमारा खावन है ना, ये किसी लड़की के साथ बात तो नहीं करता है। मैंने कहा मुझे नहीं पता है करता है कि नहीं करता है। उसने कहा ठीक है। उसके बाद कॉल बंद होगी, फिर उसके बाद कॉल आने शुरू होगी। फिर उसने कहा आपको नहीं पता है कि मैं आपको क्यों कॉल कर रही हूँ? मैं कहा मुझे नहीं पता है मैं क्यों कर रही हूँ, मैं आपके साथ दोस्ती करना चाहती हूँ। उसके बाद फिर दोस्ती होगी, फिर हम मिलने जुलने लग गए एक दूसरे के ये साथ। कितने अरसे पहले का वाकया? ये तो जब तो 3 महीने हुए हैं ना इस बात को। तो 3 माह से चल रहा सब कुछ? जी। अच्छा, फिर? तो उसके बाद हम एक दूसरे के साथ मिल जुल रहे थे, उसके घर में आता जाता था। तो उसके बाद जो है उसके खावन को पता चल गया था। उसके खावन ने उसको अपने घर पे भेज दिया था। मेके में भेज दिया था? हाँ जी। अच्छा। वो उधर से फिर ले आया उसको। उसके बाद फिर उसने कॉल की मुझे कि मुझे मिलो। मैं फिर उसको मिलने चला गया। फिर मिलते जुलते रहे हैं कुछ दिन। फिर उसकी लड़की ने देख लिया। उसने क्या देखा? उसने देखा था जब हम अंदर कमरे में थे, हम मिल रहे थे एक दूसरे के साथ, तो उसने देख लिया था। किसने? जो ये बच्ची जो कत्ल हुई है? जी। अच्छा, उसने देख लिया था। फिर? उसके बाद उसने कहा कि इसे जहाँ भी ले जाना है ना, इसे ले जाओ। जहाँ भी मतलब? यहाँ भी कहीं भी इसे छोड़ आओ। कहीं भी मतलब? माँ थी वो? माँ थी ना। उसने कहाँ यही छोड़ने का कहा? किसी रिश्तेदार का कहा? कहीं और कहा? नहीं, रिश्तेदार का भी नहीं कहा। हाँ। बस उसने कहा है कहीं छोड़ आओ इसे। अच्छा। मैंने कहा फिर भी उसे कहा कि मैं अपना घर बर्बाद होना नहीं देखना चाहती हूँ, अच्छा, इसलिए मैं कह तो रही औलाद को बर्बाद कर रही थी वो? हूँ, इसलिए मैं कह रही हूँ। तो मैंने कहा तो ठीक। प्लान किया था कहाँ छोड़ने जाना था? नहीं, प्लान नहीं किया था। अच्छा, जिस दिन ये देखा उस बच्ची ने तुम दोनों को, जी। उससे कितनी देर बाद का वाकया है कि उसको छोड़ने जा रहे थे? वो शाम का वाक़या है, 4 बजे का वाक़या है ये। 4 बजे उस लड़की ने देखा है? नहीं, उसने देखा है 11 साढ़े 11 का वाक़या है। अच्छा, शाम को प्लान हुआ तुम लोगों का कि इसको कहीं छोड़ आते हैं? जी। नहीं, प्लान उस वक्त ही हो गया था उधर ही, अच्छा। जब उसके घर पे था ना। कहीं मतलब कहीं कुछ तो ज़हन में आया होगा? नहीं, उन्होंने ये नहीं मुझे बताया तुम्हारे ज़हन में आया होगा? मैंने तो उसे रिक्शे पे बिठाया, रिक्शे पे बिठा के मैं आफजाबाद ले गया हूँ। हाँ। आफजाबाद से क्या कह के बिठाया रिक्शे में? कुछ नहीं, उसे मैंने कहा कि इधर आओ। हाँ। वो आ गया, रिक्शे पे बिठा के आफजाबाद चले गए हैं। आफजाबाद से फिर वापस आए हैं, ठट्टे गारे पे आके मैंने उसका गला दबा के मार। उसकी माँ को पता था तुम उसे मारने जा रहे हो? उसकी माँ को ये नहीं पता था कि मारने जा रहे होते, लेकिन उसके बाद जो उसके साथ हमारी बात हुई थी ना, उसके बाद उसने ये कहा था कि अभी आपको ना पता चल जाएगा शाम को। बस उसके बाद उसने नंबर बंद कर दिया। उसके बाद हमारी बात ही उसके साथ नहीं, उसने नंबर ऑन ही नहीं किया। फिर तुम्हारी बात नहीं हुई अपनी महबूबा से? नहीं, उससे बात नहीं। उसने ये बस कहा कि आपको पता चल जाएगा। प्लान हुआ था कि इस बच्ची को मार देना? जी। क्या प्लान हुआ था? अभी तुम कह रहे हो मुझे पता ही नहीं था, मैं कहाँ लेके जा रहा हूँ, अभी कह रहे हो प्लान हुआ था। नहीं, वो ये कहीं भी लेकर नहीं, सिर्फ रोड पे लेकर गया हूँ ना। नहीं नहीं, मारने का प्लान था? नहीं, मारने का प्लान नहीं था। नहीं था, ये तुमने खुद बनाया? मैंने खुद बनाया। क्यों? उस बच्ची ने कोई शोर शराबा किया? नहीं, कोई शोर शराबा नहीं किया। उस बच्ची के साथ कोई बदकारी की तुमने? नहीं जी, वो भी नहीं की। झूठ के पाँव नहीं होते, पकड़े जाओगे तुम। मैं कह रहा हूँ ना, पकड़ा तो हिरासत में तो हो ना, जी। मजीद भी आगे तुम पकड़े जाओगे। लड़की के साथ मैंने कुछ भी नहीं किया, गला दबा के उसे मारा है सिर्फ। जब मार रहे थे उस पर तरस नहीं आया कि मासूम बच्ची है? बस वो। फिर पकड़े कैसे गए? तुम्हारी महबूबा ने राज फाश कर दिया? फिर पीछे से उसने किया होगा ना, फिर इन्होंने जो शायद भाई है उसने मुझे कॉल किया।
انہوں نے بتایا کہ ادھر آ جاؤ، میں پھر ادھر چلا گیا تھا، ادھر سے چلا گیا تو ادھر سے یہاں پہ لے کر آ گیا۔ آج بھی محبت کرتے ہو اس سے، اس کی ماں سے؟ جی نہیں۔ ہیں؟ جی کرتے ہو؟ جی۔ وہ کرتی ہے تم سے محبت آج بھی؟ ابھی اس کا نہیں پتا مجھے، تو تم کرتے ہو؟ صاف ظاہر ہے پھر پیار تو۔ تم شادی شدہ نہیں ہو، شادی وہ شدہ بچوں کی ماں ہے، جی۔ اور تم اس سے محبت ابھی بھی کرتے ہو؟ اس کی ایک بیٹی کو قتل کرنے کے بعد، یہاں پولیس کے پاس گرفتار ہونے کے بعد، ہتھکڑیاں لگنے کے بعد بھی تم اس سے محبت کرتے ہو؟ ابھی کا تو نہیں پتا ہے۔ میں تمہارا پوچھ رہی ہوں، تم کرتے ہو؟ نہیں ابھی میں نہیں کرتا ہوں اس کے ساتھ۔ ابھی تو کہہ رہے تھے کرتے ہو۔ نہیں، جو ابھی کی بات کر رہا میں ہوں، ابھی کا پوچھ رہی ہوں بھائی، ابھی کا نہیں ہے۔ اب نہیں ہے؟ بھوت اتر گیا، بہت اتر۔ محبت ختم ہو گئی؟ یہ قتل کر کے محبت ختم ہونی تھی تمہاری؟ اچھا قتل کیوں کیا تھا؟ کیا سوچ کے کیا تھا قتل؟ ویسے بھی چھوڑ سکتے تھے اسے کہیں پہ، کہیں کھیتوں میں چھوڑ دیتے، کہیں کسی اور گاؤں میں چھوڑ آتے، وہ گم جاتی۔ اس وقت ذہن میں یہی آیا تھا کہ اس کا گلا دبا کے مار دوں۔ ورنہ اگر نہیں مارتے تو؟ پھر بھی یہی سوچا تھا کہ میں پکڑا جاؤں گا، لے کے آگے آ گیا ہوں، ہاں۔ بات بھی ہو گیا، ہاں، پھر بھی پکڑا ہی گیا ہوں، مار کے بھی پکڑا گیا ہوں، نہ بھی تو اس کی مارتا ماں تو کی پھر مرضی بھی۔ سے لے کے آئے تھے نا اس کو، جی۔ تو پھر تو پکڑے جانے کا خوف ہی نہیں تھا۔ بعد میں فون ہو گیا تھا نا کیا فون ہو گیا تھا؟ کہ آپ کدھر ہو، آپ کے پاس بچی ہے؟ میں نے کہا ہمارے پاس بچی نہیں کس ہے۔ نے کیا تھا فون؟ اس کے پہلے اس کے خامد نے کیا تھا۔ اچھا، اور تمہیں اس بات پہ یقین تھا کہ اس نے بتا دیا گھر میں؟ جی۔ یہ بات ویسے میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی ساری کہانی، یا تو تم کچھ چھپا رہے ہو؟ نہیں میں کچھ بھی نہیں چھپا رہا ہوں، جو بات ہے وہ میں نے بتا دی۔ تم جیسے لوگوں کو نا عبرتناک سزا ملنی چاہیے۔ وہ زینب والے واقعے سے تم لوگوں نے سبق نہیں سیکھا؟ میڈیا نے پیٹا اسے علماء نے تم لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی، اس بچی کے والدین کا درد تم لوگوں کو دکھایا۔ انسان تو ہل گیا تھا ان واقعات کے بعد جو قصور میں ہوئے تھے، لیکن تم انسان نہیں ہو، شاید انسان کی کھال میں بھیڑیے ہو، یا اس سے بھی بڑا کوئی برا کوئی لفظ ہو تو میں تمہیں کہوں۔ ایک 5-6 سال کی بچی کو مار کے تم نے سیٹسفیکشن حاصل کی، تمہارے عشق کا بھوت تم اس حد تک لے آیا، اور اگر یہ سچ ہے کہ اس میں اس کی ماں شامل ہے تو مجھے اس پہ بھی حیرانگی ہے۔ میں تمہارے عمل کے اوپر، تم نابالغ نہیں ہو، معصوم نہیں ہو، دماغی توازن تمہارا ٹھیک ہے، تم نے معصوم بچی کو جان سے مار دیا اپنی ہوس کی خاطر۔ اگر قوانین میں کہیں امینڈمنٹ ہو سکتی ہوتی یا کوئی کہیں پہ گنجائش موجود ہوتی تو تم جیسے انسانوں کو نا چوک میں پھانسی دیں، تمہیں جینے کا حق نہیں ہے۔ وہ بچی کیسے سسکیاں لے کے تڑپ کے وہ روئی ہوگی، وہ تڑپی ہوگی، وہ اس دنیا سے گئی، وہ تمہیں اس درد کا احساس ہونا چاہیے۔ یہ پھانسی کا پھندا نا تمہارے جیسے صفاک جانوروں کے لیے بنا۔ ناظرین، یہ ایسے لوگ معاشرے کا ناسور ہوتے ہیں جنہیں جڑ سے اکھاڑ پھینک دینا چاہیے۔ قتل کیسے کیا تھا؟ اس کا ناک اور منہ باندھ کیا تھا، کس چیز سے؟ ہاتھ سے۔ اچھا، وہ بس۔ تڑپی تھی، جی۔ کانپی تھی، اور تمہیں رحم نہیں آیا؟ تم نے اپنا سب کچھ سنا لیا؟ جی۔ اب تمہیں سچ کچھ میں بھی بتاؤں جی۔ کہ تم بچی کو لے کے یہاں سے حافظ آباد چلے گئے، وہاں تم اس کو دن بھر گھماتے رہے، پھراتے رہے، وقت ضائع کرتے رہے، یہاں تک کہ اندھیرا ہونے کا انتظار کرتے رہے۔ جیسے ہی شام ہوئی، گاؤں سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پہ لا کر، لگ بھگ 10 سے 15 کلومیٹر کے درمیان جو فاصلہ ہے، وہاں لا کر تم نے بچی کو بے دردی سے مار دیا۔ اس بچی کے ساتھ کیا ہوا یہ تو آگے چل کے حقائق اور بھی دکھائیں گے۔ مارنے کے بعد تم وہاں سے پنچایت میں چلے گئے کیونکہ گاؤں کے کچھ لوگوں نے تمہیں بچی لے کے جاتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ تم مطمئن ہو کے وہاں گئے، وہاں سے شک کی بنیاد پر پولیس نے تمہیں گرفتار کیا۔ یہاں آ کر تم نے آدھا اقبال جرم کیا اور اس غم زدہ ماں کو بھی اپنے ساتھ لپیٹ لیا۔ وہ تو ساتھ ہی ہمارے۔ وہ ساتھ نہیں ہے، تم جھوٹ بول رہے ہو۔ کوئی ماں اپنی معصوم بچی اس طرح نہیں قتل کروا سکتی، یہ بات میں نہیں مانتی۔ تم اس کی ماں کو اس لیے لپیٹ رہے ہو تاکہ تم اس سے بچ جاؤ اور تمام شک کے دائرے اور جو کچھ ہے پولیس کی انویسٹیگیشن اس میں وہ شامل ہو جائے اور وہ رسوا ہو جائے تاکہ وہ اپنا کیس واپس لے لے۔ تم کیا سمجھتے ہو کہ تم اس طرح کی کوئی پوچھی بات کرو گے اور میں مان جاؤں گی؟ یہ تو بات سچ ہے نا جو میں بتا رہا ہوں۔ کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے یہ تم بتاؤ گے، اس کے لیے قانون ہے، عدالتیں ہیں۔ قانون جو بھی سزا دے میں حاضر ہوں۔ ناظرین، میرے سامنے جو یہ ملزم ہے یہ ڈھیٹ قسم کا ملزم ہے،
ظاہر ہے انسان جب اس حد تک پستی میں چلا جاتا ہے، اخلاقی طور پر گر جاتا ہے، تو وہ یہاں سے انسانیت کھو بیٹھتا ہے. اس کے بعد وہ ڈھیٹ ہو، وہ غیرت کے تقاضے چھوڑ دے، وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور اس کی مثال یہ آپ کے سامنے ہے.